औज़ुबिल्लाहि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, साथियों, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि सब लोग अपने घरों में सेहतमंद ज़िंदगी गुजार रहे होंगे और रमज़ान शरीफ का आखिरी अशरा है। ज़रूर बारगाह इलाही में अपने लिए, अपने घर वालों के लिए, इस मुल्क और क़रारदाद पाकिस्तान के लिए ज़रूर दुआएं फरमा रहे होंगे और दुआओं की ज़रूरत भी है इस टाइम। दोस्तों, मैंने आपको अगले व्लॉग में एक खुशखबरी दी थी। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह मियाँ का बड़ा करम कि वो मेरी जो खुशखबरी थी आप लोगों के लिए, जो खबर थी, वो सच साबित हुई। आज सुप्रीम कोर्ट में चीफ जस्टिस साहब ने जो यानी केस पे जो दलाल दिए, उनमें सारी वही बातें थी जो मैं आप लोगों को पहले बता चुका हूँ। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, क्योंकि मेरी वो खबर सच साबित हुई। क्या? एक तो गवर्नमेंट अमली तौर पे ख़त्म हो चुकी है। उसका चीफ जस्टिस ने बता दिया कि जब आप एक कानून पास नहीं करा सकते, एक बिल पास नहीं करा सकते, तो आप यानी अमली तौर पे आपकी हुकूमत ख़त्म हो चुकी है। फिर आपको वोट ऑफ कॉन्फिडेंस का लेना पड़ेगा, यानी आपके पास वोट ऑफ कॉन्फिडेंस नहीं है, यानी अमली तौर पे आप हुकूमत ख़त्म है, सिर्फ एक ढांचा दिखावे वाली बात चल रही है। दूसरा, मैंने बताया था कि इलेक्शन इकट्ठे हो रहे हैं। तो एक दो दिन पहले जो दोस्त इस मुल्क की खैरख्वाही करते हैं, आपको पता है कि वो आए थे, उन्होंने चीफ जस्टिस साहब से मुलाकात की और चीफ जस्टिस साहब ने वो बात आज खुली यानी कोर्ट में भी बताई कि कुछ दोस्त मेरे से मुलाकात करने आए थे और उनका क्या भी जो भी था, मतलब कि गवर्नमेंट का पैगाम। मगर एक बात वाज़ह हो गई कि चीफ जस्टिस साहब ने बताया कि जी इलेक्शन 14 मई को हर हालत में होंगे, यानी नो डाउट हमने जो डिसीजन दिया है वही डिसीजन फाइनल है, क्योंकि आखिर सुप्रीम कोर्ट है। अगर सुप्रीम कोर्ट का फैसले भी रद्द बदल में होते रहेंगे, सुप्रीम कोर्ट के फैसलों को भी लोग या हुक्मरान चाहते हैं कि हम अपनी मनमानी करेंगे, तो फिर कौन जाएगा सुप्रीम कोर्ट में? कौन एतमाद करे पर जजों के ऊपर? कोई एतमाद नहीं करेगा। एक आवाम के लिए, गरीब लोगों के लिए, मिडिल तबके के लिए मैं वाज़ह तौर पे पहले ही बताता हूँ आप लोगों को कि एक ही उम्मीद होती है, अदालत, कि वहाँ हम जाएंगे और हमें रिस्पांस मिलेगा, हमें अपना हक मिलेगा, हमारे साथ इंसाफ होगा। अगर वो ही इंसाफ जो नीचे नीचे से लोग ऊपर आते हैं, सिविल जज से लेके फिर हाई कोर्ट तक आ जाते हैं, फिर उनकी आखिरी आखिरी लास्ट उम्मीद जो होती अल्लाह मियाँ की बारगाह में। मगर ज़ाहिरी तौर पे जो इस यानी जो एक सिस्टम चल रहा है मुआशरे में, तो फिर लास्ट उनकी उम्मीद होती है सुप्रीम कोर्ट। अगर सुप्रीम कोर्ट में भी उनको यानी इस टाइप के फैसले होंगे, तो फिर कौन यानी भरोसा करेगा? ये सुप्रीम कोर्ट ने एक बेहतरीन काम किया, सब उसके काम A1 है माशाल्लाह, क्रेडिट वो ले चुका है। और रमज़ान शरीफ के महीने में जैसे उन्होंने स्टैंड लिया है इस फैसले पे, तमाम हुक्मरानों की जो भी उनके साथ मुलविस थे, पीडीएम की हवा निकाल दी। पीडीएम अमली तौर पे वैसे भी तो ख़त्म हो चुकी है। पीपल्स पार्टी की राहें जुदा हो चुकी हैं। पीपल्स पार्टी बाकायदा तौर पे इस चीज़ की हामी है कि पीटीआई से मुज़ाकरात किए जाएँ। और जमहूरी पार्टी है, ज़ाहिर है जमहूरी पार्टियों की यही तो बात होती है, यही तो एक हुस्न होता है कि जब तक बंदा बातें नहीं करता, टेबल पे नहीं आता, तो मसाइल कैसे हल होंगे? मसाइल हल करने की एक यही तो आखिरी उम्मीद होती है कि टेबल टॉक्स। जब टेबल टॉक्स होते हैं, तो ज़ाहिर है कुछ बातों में किसी की कुछ बात मानी जाती है, कुछ अपने आप को नीचे भी किया जाता है, 2 कदम किसी को पीछे हटना पड़ता है। 2 कदम आगे चल के फिर ज़ाहिर है उनको जब पीछे हटेंगे तो बात कोई बनेगी, और ये सब बातें तब तय होती हैं जब बंदा टेबल टॉक्स पे आता है। तो लिहाज़ा बिलावल भुट्टो साहब ने एक बेहतरीन ये इक़दाम उठाया है कि उन्होंने जो हामी भरी है बातों की, यानी एक जमहूरी पार्टी का उन्होंने सबूत दिया है, जमहूरी पार्टी के सरबराह होने के नाते। बाकी जो दोस्त नहीं मान रहे उनको भी वो कायल करने की कोशिश कर रहा है। आज मुलाकात हुई है फजल रहमान साहब और इनकी, मगर ये जो 1-2 बातें ये थी। और तीसरी मैंने बात आपको बताई थी कि इलेक्शन हो रहे हैं, हर हालत में हो रहे हैं, मगर इकट्ठे हो रहे हैं। और वो भी बात आज साबित हो गई, क्योंकि गवर्नमेंट बाकायदा तौर पे अमली तौर पे तो ख़त्म है, हर हवाले से ख़त्म है। और वो चाह रही थी कि इलेक्शन यानी जो जो डेटें हैं वो अपनी मनमानी वाली दे रहे थे, यानी उनकी मकसद यही था कि इलेक्शन इकट्ठे हो। और इंशाअल्लाह ताला ये भी फैसला मैंने आपको बताया था हो चुका है कि इलेक्शन इकट्ठे हो रहे हैं, और वो भी आज बात साबित हो गई। लिहाजा आज
کا جو ڈیسیشن ہے کل تک ہے. کل انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھیں گے کہ کل سارے سیاستدان جن جن کو بھی سپریم کورٹ نے بلایا ہے انشاءاللہ وہ سب آئیں گے. جن جن کو بھی سپریم کورٹ نے بلایا ہے سب آئیں گے، بھلے اقتدار کے دور والے ہوں، لوگ ہوں، یا سیاسی دوسری دور والے، سب آئیں گے اور سب کے رویوں میں بڑی تبدیلی آپ کو نظر آئے گی. میں بڑا اشارہ دے رہا ہوں سمجھ والے لوگوں کے لیے جو ماشاءاللہ اشارتی زبان سمجھتے ہیں. تو سب لوگ آئیں گے اور ان کے رویے میں بڑی تبدیلی ہوگی، ان کی باتوں میں بڑی تبدیلی ہوگی، ان کی لینگویج میں اتنی تبدیلی ہوگی، باڈی لینگویج میں آپ سمجھ جائیں گے کہ کوئی بات ہوئی ہے. اور ان کو کسی نے کوئی سمجھایا ہے کہ بھئی آخر بات آپ لوگوں کو بھی ایک بننی پڑے گی کہ آپ کو سب کو اکٹھا ہونا پڑے گا. اور ظاہر ہے اس ملک کے لیے تو ہو جائے، اس عوام کے لیے تو ہو جائے. جب ہم سب لوگ چاہتے یہی ہیں کہ اس ملک کی بہتری ہو، اس ملک کی ترقی ہو، عوام خوشحال ہو، عوام کی بہتری کے لیے ہم کام کر رہے ہیں. ہم چاہتے ہیں کہ عوام کی پہ اوپر جو یہ اتنا سارا بڑا بوجھ پڑا ہوا ہے مہنگائی کا، اس کا خاتمہ ہو. یعنی سبھی لوگ سیاستدان جو ہیں وہ یہی چاہتے ہیں نا کہ عوام کی بھلائی ہو، عوام کے حقوقوں کا تحفظ کیا جائے، عوام کے ساتھ جو ناانصافیاں ہیں وہ ختم کی جائیں، ان کے اوپر جو اتنے سارے بڑی مہنگائی کے جو بم گرائے گئے ان کا کسی طریقے سے حل ہو. تو ظاہر ہے سب جب لوگ ہم یہ چاہتے ہیں تو ہمیں پھر اکٹھے ہو کے پھر ایک بات کرنی تو پڑے گی. علیحدہ علیحدہ تو ہم باتیں ویسے کرتے ہیں اپنے جلوسوں میں، ہم نے عوام کے لیے یہ کرنا ہے، ہم نے عوام کے لیے یہ کیا، پھر کرتے ہیں یا نہیں کرتے. باتیں تو یہی کرتے ہیں نا کہ ہم نے عوام کی بھلائی کے لیے کرنا ہے. تو بھائی عوام کی بھلائی ہے، اس ملک قرارداد کی اگر بھلائی ہے تو اسلامی جمہوریہ پاکستان کی خاطر، اس عوام کی خاطر، جیسے آپ لوگ بھلائی کی باتیں کرتے ہیں اب ان کی خاطر آپ اکٹھے بھی ہو جائیں. اکٹھے ہوں گے تو ظاہر ہے کوئی بات ایک ہوگی. اور انشاءاللہ تعالیٰ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ یہ سارے لوگ اکٹھے ہو گئے ہیں اور ان کو اکٹھا ہونا ہی پڑے گا. کل انشاءاللہ تعالیٰ ان کی کافی آپ کو تبدیلی آئے گی باڈی لینگویج میں بھی، ہر حوالے سے. اور کل انشاءاللہ حتماً کوئی رزلٹ جو ہے وہ فائنل ہو جائے گا. اور میں آپ کو دوسری ایک بات بتا رہا ہوں کہ یعنی وہ وقت سے پہلے ایک اور خوشخبری یہ دے رہا ہوں کہ اگر دیکھیں کچھ چیزیں میں نے پہلے بتایا کہ جب ہمیں سمجھوتا کرنا پڑتا ہے کسی مقصد کے یا کامیابی کے لیے آگے نکلنا پڑتا ہے تو پھر کچھ باتیں یعنی 2 قدم پیچھے ہمیں ہٹنا پڑتا ہے. تو لہٰذا سب لوگ 2 قدم ہٹ رہے ہیں. اور الیکشن جب پورے ملک کی ہو رہی ہے تو ظاہر ہے پھر مجھے لگ رہا ہے شاید حالانکہ ہے بڑا مشکل، مگر اگر اتفاق رائے ہو جاتا ہے تو اچھی بات ہے. کوئی مہینہ آدھا آگے پیچھے ہو جائے تو کوئی فرق نہیں پڑے گا الیکشن میں. یہ شاید ہو سکتا ہے، ہو یا نہ ہو، الیکشن ہو، ہر حالت میں ہو. اب الیکشن کے سوا کوئی چارہ نہیں رہا اس ملک کا. بھائی عوام کے لیے میں آپ کو بتاتا ہوں کہ جتنا عوام اس ٹائم دلدل میں مہنگائی میں پھنس چکی ہے، کبھی ایسے حالات نہیں گزرے تھے جو ابھی حالات گزر رہے ہیں اس ملک کے اوپر، عوام کے اوپر. بڑے لوگوں کو تو کوئی پرواہ نہیں ہے، ان کی تو سب چیزیں باہر سے آتی ہیں، ان کی سب چیزیں ایسے سمجھو کہ ان کو گفٹنگ میں سب کچھ ملتا رہتا ہے. مگر جو نیچے والا طبقہ ہے، پرائمری طبقہ ہے، وہ تو بیچارہ خود کما کے کھاتا ہے. ایک دن کماتا ہے، یعنی ایسے سمجھو کہ سارا دن اس کی کمائی جو ہے ایک وقت کے کھانے کے برابر ہو جاتی ہے. سارے دن کی کمائی ایک ٹائم کا کھانا ہے. اتنی محنت ان کو کرنی پڑ رہی ہے. گھر میں اگر 3-4 بندے ہیں تو سب کما رہے ہیں. یہاں تک بات پہنچ چکی ہے کہ پہلے تو ہم بولتے تھے نا کہ جی اردو اسپیکنگ سندھی یا جو بھی عوام ہیں تو یعنی مردوں کے ساتھ عورتیں بھی شانہ بشانہ کام کر رہی ہیں. اب یہی بات جو ہے گاؤں دیہاتوں عام شہروں تک پہنچ چکی ہے. اور میں سمجھتا ہوں جتنی ہاری کی عورت، جتنی یعنی گاؤں کی عورت محنت کرتی ہے شاید کوئی کرتی ہوگی، اتنا کوئی محنت نہیں کر سکتا. مگر اب حالات اتنے وہ ہو چکے ہیں، اتنا انسان آدمی مجبور ہو چکا ہے کہ سب کام کر رہے ہیں، سب محنت کر رہے ہیں تاکہ کوئی گھر کا اچھے طریقے سے گزر سفر ہو سکے. بہرحال یہ بھی میں انشاءاللہ، کیونکہ میں کچھ میرے پاس اور بھی خبریں ہیں، میں نیکسٹ ولاگس میں آپ کے سامنے انشاءاللہ پیش ہوں گا. مجھے امید ہے کہ آپ لوگوں کو یہ میرا ولاگس پسند آئے گا اور اپنے اس چینل کا خیال رکھیے گا. آپ لوگوں کا بہت شکریہ. خدا حافظ.